अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक है। आज अंग्रेज़ी की और दिसंबर की तारीख है 19। ठीक है। और दिन है जुम्मे का। तो आपके साथ हम बड़ी ज़बरदस्त और ताज़ा तरीन ख़बरें बताते हैं। बहुत बड़ी ख़बरें हैं। एक तो सर जी, बांग्लादेश में फिर तबाही आ गई है। जैसे बांग्लादेश में इनकलाब आया था ना, फिर बांग्लादेश में तबाही आई है। बांग्लादेश का जो इनकलाबी लीडर था शरीफ उस्मान हादी जी, उसको इंडिया के दो अफराद बॉर्डर क्रॉस करके आए और गोली मार के चले गए और वो शहीद हो गए। ठीक है। शरीफ उस्मान हादी, जिसकी वजह से लाखों लोग बाहर निकल आए, हर शहर में बाहर निकल आए। और जहाँ जहाँ इंडिया की एम्बेसियाँ हैं, मुजीबर रहमान का घर है पुराना, मुजीबर रहमान की सारी निशानियाँ वो उखाड़ पिछाड़ रहे हैं और आग लगा रहे हैं और बिल्कुल उनको तलपट कर दिया है। और उन्होंने कहा है कि इंडिया के साथ हम ऐलान जंग करेंगे। इंडिया की तबाही आ गई है। और ख़ास तौर पे इंडिया की वो 7 रियासतें जिनका गुज़र बांग्लादेश से गुज़र के वहाँ पहुँचा जाता है, उन्होंने कहा जी वहाँ हम फ़ौज बिठाएंगे और इंडिया की जो 7 बड़ी रियासतें हैं इनको हम इंडिया से अलहदा करेंगे और इनके ऊपर हम कब्ज़ा भी करेंगे। उन्होंने तो ये भी कह दिया है। तो हालात वहाँ पे बहुत ज़्यादा ख़राब है। और आपको पता है कि जो बांग्लादेशी कौम है वो बड़ी इनकलाबी कौम है और जो वो कहते हैं वो हो जाते हैं। वहाँ पे इलेक्शन का भी ज़माना आ रहा था, क्योंकि आपको पता है अभी साल ही नहीं हुआ कि वहाँ पे इनकलाब आया था और हसीना वाजिद जो है वो इंडिया भाग गई थी। इंडिया वहाँ से अब मुकम्मल बांग्लादेश से फारिग हो गया जी। इंडिया के वहाँ मेरा ख्याल है उनके अब सफारत खाने भी बंद हो जाएंगे, उनके सफारती तल्लुकात भी बंद हो जाएंगे। और बांग्लादेश इस हद तक इंडिया के ख़िलाफ़ हुआ है और पाकिस्तान के साथ कह रहे हैं कि बहुत बड़ा मुआहदा होने जा रहा है। जैसे मुआहदा सऊदी अरब और पाकिस्तान का हुआ है ना, तो कि तुम्हारे पे हमला हमारे पे समझा जाएगा, हमारे पे हमला तुम्हारे पे समझा जाएगा। तो वो बहुत बड़ी हो रही है और उसमें जनाब अली ये बहुत बड़ा इनकलाबी इक़दाम हो रहा है और पाकिस्तान भी इसमें इस वक्त इन स्टूडेंट के साथ है जो एहतजाज कर रहे हैं। ठीक है जी। एक तो ए वड्डी खबर है ना। दूसरा जनाब अली गिलगित और बल्तिस्तान में इलेक्शन होने थे ये जनवरी में। तो वो इलेक्शन कमीशन ने मुत्तफ़िका तौर पर इलेक्शन की जो वहाँ पे 13-14 जमातें हिस्सा ले रही थी उनके मशवरे से वहाँ से इलेक्शन मुलतवी कर दिए। वैसे सर जी ये तो पूछें कि उन्होंने गिलगित बल्तिस्तान जैसे इलाके में उन्होंने जनवरी में कैसे इलेक्शन रख दिए यार, जहाँ तो आम रास्ते ही बंद हो जाते हैं, बर्फबारी की वजह से बंद हो जाते हैं। तो वहाँ पे जनवरी में इलेक्शन रख दिए यार। ये किस मुल्क से इलेक्शन कमीशन आया है? उसको नहीं पता कि यहाँ के मौसमी हालात कितने वो बैनर छप गए, लोगों के ऐलान हो गए, सारा कुछ हो गया। अब ऐन मौके पे जनाब वहाँ पे मुलतवी कर रहे हैं। तो जब डेट रख रहे थे तब आपको होश नहीं था कि हम ये क्या करने लगे हैं। बहरहाल अकल से काम लेना चाहिए, वो नकल के लिए भी अकल चाहिए ना, अकल चाहिए। ठीक है। एक तो ये हालात वहाँ के ख़राब हैं। दूसरा ये कि धुंध की वजह से आप मुकम्मल तौर पे पाकिस्तान में कहीं भी सफ़र ना करें। ख़ास तौर पे KPK और पंजाब में धुंध अपने अरूज पे आई हुई है। ठीक है। और बहुत ज़रूरी अगर सफ़र है, बहुत ज़रूरी है, तो वो दिन को 10 बजे करें और शाम को 5 बजे ख़त्म कर दें। ये सूरत हाल रखें, वरना आप कहीं भी फंस जाएंगे। हमारे कई दोस्तों का आया है कि जनाब हम चक्री रोड पे जा रहे थे, फंस गए, फिर छोटी सड़क पे निकले तो बुरा हाल, तो बांके दिहाड़े। तो इसलिए इस चीज़ से बचने के लिए हम आपको ख़बरदार कर रहे हैं कि आप सफ़र ना करें, रात का बिल्कुल ना करें, अर्ली मॉर्निंग का भी ना करें। अगर रात के जो 5-6 घंटे बचते हैं ना दोपहर के, उस वक़्त कर लें सफ़र। ये ज़हन में रख लें। बहुत एक्सीडेंट हो रहे हैं,
ایکسیڈنٹ ہو رہے ہیں، بہت زیادہ ایکسیڈنٹ ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے، یہ دوسری خبر ہے۔ تیسری خبر سر جی، جیپاں آ گئی ہیں کچہریوں خالی تے سجڑوں نو قید ہو گئی۔ کل اسلام آباد ہائی کورٹ نے جسٹس جہانگیری کو، جس نے تین وکیل کیے ہوئے تھے، چوٹی کے تین وکیل کیے ہوئے تھے، اس کو منہ کی کھانی پڑی اور انہوں نے ڈگری اس کے منہ پہ ماری کہ جناب کدھر ہے تمہاری، 1.5 سال سے کیس چل رہا ہے، تمہارے پاس ریکارڈ ہی نہیں ہے اور تم ٹائم پہ ٹائم لے رہے ہو اور تین وکیل کر لیے ہیں، تو اس کا مطلب ہے دال میں کچھ کالا تھا نا۔ یہ فیض حمید کا لایا ہوا جج تھا، فیض حمید کا لایا ہوا جج تھا، تو وہ اپنے گھر پہنچ گیا اور ہائی کورٹ نے کہا تھا صدر پاکستان کو کہ اس کو جناب ڈی نوٹیفائی کرو، کیونکہ صدر پاکستان کے پاس ہی جج کے اپوائنٹ کرنے کا اختیار ہے اور اس کو ختم کرنے کا۔ تو آج صبح ارلی مارننگ زرداری صاحب نے صبح کی نماز کے بعد اس کے دستخط کر دیے ہیں اور اب وہ ڈی نوٹیفائی ہو گیا ہے، اور سامان اس نے پہلے ہی گھر سے شفٹ کر دیا تھا، اپنی کتابیں وغیرہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے، تو اب وہ پہنچی وہاں پہ جہاں کا خمیر تھا، ٹھیک ہے نا جی، پہنچی وہاں پہ خاک جہاں کا خمیر تھا۔ اور فیض حمید نال اب اگلا درجہ ہے کہ اس کے اوپر پرچہ ہوگا جی، 420 468 471 کا پرچہ ہوگا اس کے اوپر۔ ہون جناب علی جیپاں پوری طرح کچہریوں خالی ہو کے جان گیا، ٹھیک ہے نا، تو یہ جتنی تنخواہیں لی ہیں وہ واپس کرنی پڑیں گی، اور جو یہ اس کو اپوائنٹ کرنے والے آپ کو پتہ ہے تب اپوائنٹ کیا تھا جب شوکت عزیز صدیقی کو نکالا گیا تھا نا، جسٹس شوکت عزیز صدیقی کو اسی فیض حمید نے ملاقات کی تھی شوکت عزیز صدیقی سے کہ جناب مریم نواز اور نواز شریف جیل میں رہیں الیکشن تک، تو اس نے پھر بھانڈا پھوٹ دیا تھا، بار میں آ کے خطاب کر دیا تھا، اور اس وقت انہوں نے اس بندے کو کیا تھا اور یہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے لایا گیا تھا۔ بہرحال اسٹیبلشمنٹ کا بھی اپنا ماحول ہوتا ہے نا، تو اب اس کی جناب علی مکمل چھٹی ہو گئی ہے، مکمل۔ اگلی خبر جی، یہ جو ہے نا جنرل باجوہ وہ اسپین بھاگ گئے ہیں، اور اسپین جانے کے بعد ان کو پہلے بتا دیا گیا تھا کہ فیض حمید کی سزا سے پہلے ان کو بھگایا جا رہا ہے، تو وہ بھاگے ہیں یا بھگایا جا رہا ہے یہ تو ہمیں نہیں پتا، لیکن عوام کا یہ مطالبہ ہے کہ 2 بندوں کو ضرور گرفتار کر کے پوچھ گچھ کی جائے، جنرل قمر جاوید باجوہ اور ثاقب ناصور۔ باقی جو لوگ ہیں نا عطا بندیال اور آصف سعید کھوسا، ان کو بعد میں دیکھ لیں، لیکن ان 2 کو ضرور پکڑیں۔ اور یہ جتنے لوگ پکڑے جا رہے ہیں نا، گھیرا اور پھندا عمران کے گلے میں پڑ رہا ہے، اس کے پھلے میں جو پڑ رہا ہے نا وہ ٹائٹ ہوتا جا رہا ہے، وہ ٹائٹ ہوتا جا رہا ہے، تو یہ سارے جو ہے نا ان کے چیزیں وہ سامنے آ رہی ہیں، اور ان سے گاڑیاں تک برآمد ہو گئی ہیں ثاقب ناصور سے، اور تمہیں کیا ثبوت چاہیے، اور کیا ثبوت چاہیے سر تمہیں۔ اور آخر میں آپ کو یہ بتائیں گے کہ دبئی میں زبردست بارشیں شروع ہو گئی ہیں دبئی میں، اور وہاں پہ جو ہے نا کام معطل ہو گیا ہے، لوگ دفتروں میں نہیں پہنچ سکے، گھروں سے ہی کام کر رہے ہیں، تو یہی بارشیں اب آ رہی ہیں پاکستان، کل سے پاکستان آ رہی ہیں۔ اس کے لیے بھی آپ کو ہم چتاونی دے رہے ہیں، پیشن گوئی کر رہے ہیں کہ محکمہ موسمیات نے بتا دیا ہے کہ جناب بارشوں کا سلسلہ یہ شروع ہو رہا ہے، تو لہٰذا آپ اپنا خیال کر لیں، ٹھیک ہے سر جی۔ اور ہمارے جو گروپ لائف انشورنس کے دوست ہیں، وہ جنہوں نے کیس نہیں کیا وہ ہمارے ساتھ رابطہ قائم کریں، شناختی کارڈ کی کاپی بھیجیں، ریٹائرمنٹ کا لیٹر بھیجیں، ان کے ساتھ ہم کریں گے۔ اور جو اوورسیز میں ہمارے جو دوست ہیں جو قانونی مشورہ کرنا چاہتے ہیں، تو وہ قانونی مشاورت جو ہے ہمارے ساتھ پورے پاکستان کے حوالے سے کریں۔ منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ، ہماری MLC منصف لا کمپنی پورے پاکستان میں آپ کو قانونی سروس دے گی، ٹھیک ہے جی۔ 030047255752 پہ آپ واٹس ایپ پہ کال کر سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ اللہ حافظ۔